बतलाएंगे हम भी दुनिया को आज किताब व सुन्नत से मिर्ज़ा का खुदा और है मोहम्मद का खुदा और। जैसा कि आप जानते होंगे मुफ्ती अकमल कादरी साहब अतारी साहब को इन्होंने एक वीडियो बनाई, यानी कि एक छोटा सा क्लिप उसमें ऐड किया है। किसी ने इनसे पूछा, वैसे तो अकमल साहब ये मामले में पढ़ते नहीं हैं ये कंट्रोवर्सी में, लेकिन अब किसी ने शायद उनसे पूछा तो उन्होंने जवाब दिया कि मिर्ज़ा जहलमी के अक़ीदे दुरुस्त नहीं हैं, वो हक़ पर नहीं हैं, वो यानी कि एक गुमराह आदमी है, एक तन्हा है, जमहूर को छोड़कर अलग रास्ता निकाला हुआ है, कुरान और सुन्नत से, किताब और सुन्नत से हट के रास्ते पर चल रहा है, उसकी वीडियोस वगैरह ना। इस पर ये बेचारा मिर्ज़ा जहलमी, अरे नहीं जहन्नमी नहीं बोल रहा हूँ, जहलमी, अब उसका अक़ीदा तो जहन्नमियों का ही है लेकिन अब नाम जहलमी है, नाम जहलमी बोलेंगे। हाँ, मिर्ज़ा जहलमी, उसको बड़ा गुस्सा आ गया और बेचारा आग बबूला होकर एक वीडियो बना दी, 2 घंटे की पूरी बड़ी वीडियो बनाई और उसमें बहुत सारी बातें उसने की हैं। हमने छोटा इंट्रो देखा उसका और उस इंट्रो से ही कुछ बातें हमने अख़ज़ की हैं। हमारे इस वीडियो को इंशाअल्लाह ताला हम आपके सामने पेश करेंगे, क्या क्या बातें उसने कही है और फिर कितना कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ उसका जुमला है और कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ उसका अक़ीदा है। बतलाएंगे हम भी दुनिया को आज किताब और सुन्नत से मिर्ज़ा का खुदा और है मोहम्मद का खुदा और। आपको ये शेर समझ के इसके रुकन गिनना शुरू मत करिए, मैं एक जुमला स्लोगन आ गया तो बोल दिया। तो उसने बड़ी ही गलतियों को अपने साबित सही करने के लिए बहुत सारी हदीसों का हवाला लेना चाहा, लेकिन वो नहीं ले सकता क्योंकि गलत आदमी हमेशा गलत ही होता है। अब उसके फॉलोअर्स अगर देख रहे हैं हमारे वीडियो को तो आप भी सुन लीजिए, उसको फॉलो करना यानी कि शैतान को फॉलो करने के बराबर है। अब तुम्हारे इंजीनियर साहब ने कहा कि शैतान के बाद दूसरा नंबर उन्हीं का है, देख लीजिए, मेरा नंबर तो उसके बाद ही आता है इनकी नजर में। तो फिर उनको फॉलो करना, शैतान को फॉलो करना है तो फिर आप उनको फॉलो क्यों कर रहे हैं? हदीस में है, अब जो लोग उसके व्यूवर्स देखकर अट्रैक्ट हो रहे हैं या फिर मुतासिर हो रहे हैं कि भाई 5 लाख यानी 5 मिलियन व्यूज़ आ गए हैं तो वो हक़ पर होगा, हरगिज़ नहीं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की हदीस शरीफ है कि आखिरी सुबह क़यामत तक एक बड़ी जमात मौजूद रहेगी जो हक़ पर होगी। अगर इसके पास 5 मिलियन व्यूज़ हैं तो इसके हक़ होने की दलील नहीं है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने हर मौके पर हर दौर में एक बड़ी जमात का वजूद अल्लाह के रसूल ने अपनी उम्मत को बख्शा है। अगर इसके पास 5 मिलियन है तो पूरी दुनिया में 500 मिलियन सुन्नियाँ हैं, तो बड़ी जमात तो सुन्नियों की हुई। अगर खुदा न खास्ता इसके पास 50 मिलियन भी अगर ऐसे अक़ीदे वाले हो जाए तब भी अहले सुन्नत वल जमात की तादाद 5000 मिलियन की रहेगी, क्योंकि अल्लाह के रसूल की हदीस है। अब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम तो गलत नहीं बोल सकते, ना हुजूर की बात गलत हो सकती है, क्योंकि अल्लाह के रसूल जो भी बात करते हैं वो अल्लाह के मंशे के मुताबिक करते हैं। इन हुआ इल्ला वह्युन यूहा, अल्लाह के रसूल की शान खुद अल्लाह ने बयान कर दी सूरह नजम में, जो बोलते हैं वो हमारी तरफ से वही होता है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया कि हर दौर में एक बड़ी जमात रहेगी, इत्तबिउ सवादल आज़म, यानी बड़ी जमात को थामे रहो, हरगिज़ गुमराह नहीं होंगे। तो ऐसे 5 मिलियन 10 मिलियन व्यूज़ देखकर आप लोग मुतासिर मत होइए। हर दौर में फितने नए उठते हैं तो कुछ लोग उनके साथ जल्दी जुड़ जाते हैं और फिर बाद में वो फितना वैसे ही ख़त्म भी हो जाता है। मुफ्ती अकमल साहब ने भी यही कहा कि ये जैसा आया है वैसा चला जाएगा, उसका नामो निशानी मिट जाएगा। मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे दुश्मन तेरे या रसूल अल्लाह, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। इस तरह ये फितना आएगा भी और ख़त्म भी हो जाएगा। अब हमें क्या करना चाहिए कि ऐसे बंदे को फॉलो क्यों नहीं करना चाहिए? और इसने एक बात कही कि अहले सुन्नत वल जमात ये कहती है कि भाई बड़ी जमात हक़ पर रहेगी, तो हमेशा कहती है, आज भी कह रही है कि हक़ पर बड़ी जमात रहेगी, लेकिन 5 मिलियन व्यू से बड़ी जमात की अलामत नहीं है। सुन्नियों की जमात की तादाद 5000 मिलियन से हो सकती है, क्योंकि सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम का कौल कभी झूठा नहीं होता। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस बंदे ने कहा, आग बगोला होकर बहुत सारी बातें कही है इसने, लेकिन हम इतनी बड़ी वीडियो नहीं बना सकते, आपको देखना गिरा हो जाएगा। मुख्तसर हमारे वक्त के अंदर हम वीडियो बनाना चाहते हैं, थोड़े से पॉइंट्स लेकर आगे उसी वीडियो के कुछ हिस्से और हम निकाल कर शेयर करके आपके सामने पेश करेंगे और नए नए उन्मानात में बहस करेंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारा मकसद ये है कि आपके सामने किताब और सुन्नत की हक़ की बातें आपके सामने रखी जाएं, क्योंकि मिर्ज़ा साहब जो दीन पेश कर रहे हैं वो दीन अलग है, हमारे नबी मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने जो दीन पेश किया वो दीन अलग है। मिर्ज़ा साहब जो अक़ीदा पेश कर रहे हैं वो अक़ीदा अलग है, हमारे नबी ने जो अक़ीदा दिया वो अक़ीदा अलग है। मिर्ज़ा साहब का खुदा और है, हमारे नबी का खुदा और है। मिर्ज़ा साहब का खुदा ऐसा खुदा है कि वो चाहता है कि मेरी बातें किसी को मालूम ना हो। हमारे नबी का खुदा ये है कि वो चाहता है कि जितना मुझे मालूम है उतना मेरे हबीब को भी मालूम हो। मिर्ज़ा साहब का खुदा ये है कि सारा इख्तियार मेरे अंदर ही है, कोई वली भी कुछ नहीं कर सकता, कोई नबी भी कुछ नहीं कर सकता, सब मेरे मोहताज। हमारे नबी का जो खुदा है उस नबी की तालीम ये है कि मैंने अपने नबी को मुख्तार बनाया है, वो जो चाहे करे, जैसा चाहे करें, जिसके साथ जैसा चाहे करें, जितना चाहे करे। मैं अपने वलियों को इख्तियार दिया हूँ, अपने बंदों को, अपने दोस्तों को इख्तियार दिया हूँ। ये हमारे नबी के खुदा की शान है।
اب مرزا صاحب کا خدا کون ہے پتہ نہیں، مرزا صاحب کا نبی کون ہے پتہ نہیں، یہ نام تو لیتے ہیں ہمارے نبی کا، لیکن یہ ہمارے نبی کا امتی نہیں ہے، کیونکہ جو ہمارے نبی کا امتی ہوگا، جو آخری رسول کا امتی ہوگا، پھر وہ آخری رسول کی شان بھی بیان کرے گا، وہ آخری رسول کا عقیدہ جو ہے وہی بیان کرے گا۔ اب ایک بات یہاں پر یہ ہے کہ اب اسی سے ہم سمجھ جاتے ہیں کہ عقیدہ کتنا خلاف ہے ہمارے نبی سے اس کا۔ ہمارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم کسی راستے میں بھٹک جاؤ اور تمہیں کسی مددگار کی ضرورت ہو تو وہاں پر یہ پکارو، یا عباد اللہ اغیثونی، ایک حدیث میں ہے یا عباد اللہ اعینونی، یعنی اے اللہ کے بندو میری مدد کرو، یہ ہمارے نبی فرما رہے ہیں۔ مرزا صاحب کا کہنا یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی کو مدد کے لیے نہیں پکارنا، صحابہ فرشتوں کو بھی نہیں پکارے تھے، خود نبی نہیں پکارے تھے۔ اب ان کے نبی کون ہے بھی پتہ نہیں، ہمارے نبی تو فرما رہے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ میرے امت کے اولیاء میں ایسے اولیاء اللہ بھی ہوں گے جن کی وجہ سے تم پر بارش برسی جائے گی، تم پر رزق کے دروازے کھولے جائیں گے، تمہاری مصیبتوں کو ٹالا جائے گا، تمہیں کامیابی عطا کی جائے گی، اللہ تم پر مہربان ہوگا۔ یہ ہمارے نبی کی تعلیم۔ مرزا صاحب کے نبی کون ہے پتہ نہیں، ان کے نبی کا یہ کہنا ہے کہ بھئی کوئی ہے ہی نہیں اللہ کے سوا دنیا میں کرنے والا، تو بھئی یہ تو کتاب و سنت کی خلاف ورزی ہو گئی نا۔ یہ سامنے کتابیں سجا کر صرف ایڈورٹائزمنٹ کے لیے اور اپنی شان و شوکت دکھانے کے لیے میں امام مسلم کا جانشین ہوں، بھئی ٹانگ پٹانگ ڈال کے بیٹھنا کون سا جانشین ہے بھئی؟ استاد کے سامنے کوئی ٹانگ پٹانگ ڈال کے نہیں بیٹھتے۔ اب یہ بے ادب لوگ ہیں، ان کو تعلیم نہیں ملی ہوئی ہے، جب خود سے قرآن پڑھیں گے، خود سے حدیث پڑھیں گے تو پھر جتنے سر ہوں گے اتنے فرقے نکلیں گے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تو حدیث لکھتے وقت کتنا ادب سے بیٹھتے تھے، ویسا ادب سے بیٹھو۔ نہیں، ادب جو ہے وہ ہر ایک کو عطا نہیں ہوتا نا۔ سورہ حجرات میں آیا ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرۃ واجر عظیم۔ جو لوگ نبی کا ادب کرتے ہیں وہ عام لوگوں کو ادب نہیں ملتا، بلکہ اللہ تعالیٰ جن کے دلوں کو تقوی کے لیے چن لیتا ہے وہی لوگ اللہ کے نبی کا ادب کرنے والے ہوتے ہیں۔ اب جو وہاں پر کتابیں رکھی ہوئی ہیں ہرگز مت سمجھے کہ وہ امام بخاری کی ہیں، لیکن کتابوں میں کیا ہے؟ حدیث نبی کی۔ تو حدیث نبی کی حدیث کے سامنے کتنا ادب سے بیٹھنا چاہیے، نبی کی حدیث کے سامنے کتنا آواز بلند کر کے بولنا چاہیے، کتنا آہستہ بولنا چاہیے، یہ بھی تو ادب کا تقاضا ہے نا۔ چلیے اب ہم بات کرتے ہیں آگے کہ یہ بندہ کہتا ہے کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اگر کوئی مان لیا نہیں بھیجا سکتے قیامت تک۔ بیٹھو، اللہ عرش پر ہے نا، مانگو اے اللہ مجھے 2 بوتل تھمس اپ کے بھیجے گا اللہ تعالیٰ؟ نہیں بھیجے گا، ماننا نہیں ماننا پھر اس کو۔ بھائی ان کا عقیدہ یہ ہے کہ درگاہ کے بزرگان دین، غوث اعظم دستگیر، غریب نواز، یہ اللہ کے ولی مردوں کو زندہ کرتے ہیں، تو بھئی تمہارے مردے جب مر جاتے تو ان کو دفناؤ مت، جا کے درگاہ پہ رکھ دو، بولو ان کو مردوں کو زندہ کرو، مان لیں گے ہم۔ تو ٹھیک ہے، تمہارے گھر میں اگر کوئی مر گیا تو تم بھی مسجد کو جنازے میں لے آتے، مسجد میں لا کے تم بھی بولو اے اللہ یہ تیرا بندہ ہے، تیرے گھر میں ہم آ گئے، اب اس مردے کو زندہ کر۔ اللہ کرا تو ماننا، اللہ کو نہیں تو نہیں ماننا، جیسی بات ویسی بات ہوگی نا بھائی۔ تو یہ اس کا عقیدہ ہے۔ اب اللہ کے ولیوں کی شان اگر کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو یہ اس کا قصور ہے۔ اگر کتاب و سنت سے ہٹ کے کسی ولی کی بات ہے کوئی کسی کتاب میں، اب یہ کہتا ہے کہ کشف المحجوب میں اور دیگر اولیاء اللہ کی کتابوں میں یہ مواد ہے کہ وہ قرآن و سنت سے ہٹ کے ہم کو لگتا ہے، تو وہ کتاب ہی نعوذ باللہ کوئی شے نہیں ہے، وہ صاحب کتاب بھی نعوذ باللہ کوئی شے نہیں ہے۔ ارے انجینئر تو ان کے سامنے کوئی شے نہیں ہے، تیری کوئی اوقات نہیں ہے، بڑے بڑے اولیاء اللہ کے بارے میں زبان درازی کر رہا ہے۔ جبکہ اگر یہی بات ہے کہ کتاب و سنت سے ہٹ کے اگر کسی ولی کی بات کوئی کتاب میں ہے، یہ مان لینا کہ یہ کتاب میں جو باتیں اللہ کے اور اللہ کے رسول کی تعلیمات کے خلاف ہے وہ اس ولی کی نہیں ہے، باقی کی اچھی باتیں ہیں تو ولی کی ہیں، لے لینا۔ نبی پاک علیہ السلام کے حدیثوں میں جب لوگ اپنی طرف سے باتیں ایڈ کر سکتے ہیں تو پھر اولیاء اللہ کی کتابوں میں اپنی طرف سے کوئی جملے ڈال دینا یہ کون سی بڑی بات ہے؟